बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 7 मई 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 9 ज़िल्हिज्जा 1446 की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका रोज़ाना की बुनियाद पर अहम तरीन मालूमात आपसे शेयर की जाती हैं। वीडियो लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन में ऑल के ऑप्शन को लाजमी प्रेस कर लें ताकि तमाम वीडियो बर वक्त आप तक पहुँचती रहें। इंडिया की जानिब से पाकिस्तान के 5 मकामात पर रॉकेट्स हमले किए गए। इस बुनियाद पर पाकिस्तान की भी जवाबी कार्रवाई जारी है। इंडियन हमले के बाद पाकिस्तान ने एयर स्पेस को बंद कर दिया है, तमाम परवाज़ें मनसूख कर दी हैं। लिहाजा वो तमाम पाकिस्तानी या दीगर ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले जो पाकिस्तान का सफ़र करें, इस वक्त पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स ख़ास तौर पर इस्लामाबाद और लाहौर को बंद कर दिया गया है। वहाँ से कोई फ़्लाइट्स अभी नहीं आ रही और ना ही जा रही है। पाकिस्तान ने इंडिया की जानिब से हमले के बाद अपनी एयर स्पेस को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है, जिसके बाद तमाम परवाज़ें मनसूख कर दी गई हैं। सिविल एविएशन के ज़राए का कहना है कि एयर स्पेस को 48 घंटे के लिए बंद किया गया, जिसका बाकायदा तौर पर नोटिस तमाम एयरपोर्ट्स और एयरलाइंस को दे दिया गया है। बहुत सारे मुसाफिर एयरपोर्ट से वापस अपने घरों को चले गए क्योंकि इस वक्त जंगी सूरत हाल है और इन तमाम सूरत हाल के लिहाज से इक़दाम किए जा रहे हैं। सऊदी अरब में मौजूद बहुत सारे गैर मुल्की भाइयों की जानिब से ये सवालात पूछे जा रहे थे कि वो घरेलू मुलाजमीन के तौर पर सऊदी अरब में काम करते हैं, अक्सर कफ़ील इनके अकामे नहीं बनाते या इनका जानबूझकर हरूब लगा देते हैं, तो क्या ये दूसरी जगह पर नकल कफ़ाला करा सकते हैं, अपने अकामे का प्रोफेशन चेंज करा सकते हैं या कि नहीं। तो याद रखें, सऊदी अरब के ज़राए अबलाग के मुताबिक इस बारे में ताज़ा तरीन अपडेट आई है कि वो गैर मुल्की जो घरेलू मुलाजमीन, सायखास, आमिल मंजली, खद्दामा या किसी और तकरीबन 8 से 9 प्रोफेशन बनते हैं घरेलू मुलाजमीन के लिहाज से, वहाँ काम करते हैं और इनके अकामे ख़त्म हो चुके हैं, या फिर से बताता चलूँ कि इनके अकामे ख़त्म हो चुके हैं और इस तरह से वो दूसरी जगह पर नकल कफ़ाला लेना चाहते हैं, अकामे का प्रोफेशन चेंज कराना चाहते हैं, तो आपको ये सहूलियात सऊदी हुकूमत की जानिब से अब मिलना शुरू हो चुकी हैं। लिहाजा ताख़ीर ना करें। अकामा ख़त्म है और आप घरेलू मुलाजमीन हैं तो फ़ौरी तौर पर दूसरे किसी कफ़ील के पास अपना नकल कफ़ाला करा लें। पहले कफ़ील से पूछने की ज़रूरत नहीं है। और अगर किसी कफ़ील ने आपका हरूब लगा दिया है और 15 दिन से ये पुराना हरूब हो चुका है, तो अब आप आसानी से इस हरूब को भी कैंसिल करा लें और दूसरी जगह पर नकल कफ़ाला करा लें। सऊदी हुकूमत की जानिब से इस बारे में ताज़ा तरीन अपडेट जारी कर दी गई है। याद रखें, घरेलू मुलाजमीन के तमाम ये सेटअप जिसमें अकामा, प्रोफेशन चेंज वगैरह होता है और नकल कफ़ाला होता है, ये एक मसानत करके एप्लीकेशन है, उसके ज़रिए तमाम कार्रवाई होती है इब्तदाई तौर पर, और उसके बाद बाकी कार्रवाई अबशर अकाउंट के ज़रिए ही की जाती है। तमाम गैर मुल्की जो बहुत बड़ी अक्सरियत में सऊदी अरब में मौजूद हैं, आप तमाम को इतला दी जाती है कि अगर आपका हरूब लगा है या अकामा ख़त्म है तो पहली फ़ुर्सत में दूसरे कफ़ील के पास अपना नकल कफ़ाला करा लें। अकामा प्रोफेशन भी आप चेंज करा सकते हैं। याद रखें, ऐसा कोई प्रोफेशन कतन ना आप चूज़ करिएगा जिसमें कोई टेक्निकल प्रोफेशन के लिहाज से बात की गई हो। अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं तो यह अकामा प्रोफेशन चेंज कराने में मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि इसके लिए बाकायदा तौर पर तस्दीक शुदा सर्टिफिकेट्स और डिग्री की ज़रूरत होती है। लिहाजा ऐसा कोई प्रोफेशन कराएं जो कि आप आसानी से उसमें नकल कफ़ाला करा लें। सऊदी वज़ारत तजारत ने अहम कार्रवाई करते हुए सऊदी खातून के नाम पर कारोबार करने वाले 2 गैर मुल्कियों पर जुर्माना आयद कर दिया है और सऊदी अरब से बेदखल यानी डिपोर्ट करने के अहकामात जारी किए। अदालत में कमर्शियल रजिस्ट्रेशन मनसूख करने के अहकामात भी जारी किए। सऊदी अरब की एक फौजदारी अदालत ने तजारती पर्दापोशी का जुर्म साबित होने पर क्रिमिनल कोर्ट ने सऊदी खातून और 2 बांग्लादेशियों पर 1.5 लाख रियाल जुर्माना और कमर्शियल रजिस्ट्रेशन मनसूख करने के अहकामात जारी कर दिए हैं। मक्कातुल मुकरमा में वजारत तिजारत की तफ्तीशी टीमों ने ट्रांसपोर्ट एंड लॉजिस्टिक सर्विस के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले
2 بنگلہ دیشیوں کے خلاف تحقیقات کیں، جس میں یہ ثابت ہوا کہ ٹرانسپورٹ کا کاروبار جو کہ ایک سعودی خاتون کے نام سے کیا جا رہا تھا، اس کے اصل مالک بنگلہ دیشی ہیں۔ سعودی وزارت کی تفتیشی ٹیموں کی جانب سے بتایا گیا کہ سعودی خاتون جس کے نام سے لاجسٹک سروس اینڈ ٹرانسپورٹ کا کاروبار رجسٹرڈ تھا، دراصل اس کے مالک غیر ملکی تھے، جنہوں نے خاتون کے نام سے جاری کمرشل رجسٹریشن سجل تجاری کی بنیاد پر بینک سے بھاری قرض لیا، جس سے گاڑیاں خریدی گئیں۔ عدالت میں تجارتی پردہ پوشی کا جرم ثابت ہونے پر 1.5 لاکھ ریال جرمانہ، CR اور لائسنس کی منسوخی کے علاوہ ادارے کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا۔ پردہ پوشی میں ملوث بنگلہ دیشیوں کو ملک بدر کرنے اور انہیں مملکت کے لیے مستقل بنیادوں پر بلیک لسٹ کر دیا گیا۔ واضح رہے، مملکت کے تجارتی قوانین کے مطابق سعودی شہری کے نام پر غیر ملکیوں کے کاروبار کی ممانعت ہے، یعنی کہ سختی سے پابندی ہے۔ ایسا کرنے پر 5 سال قید اور 50 لاکھ ریال تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ تجارتی لائسنس میں عارضی یا مستقل بنیادوں پر پابندی لگ سکتی ہے۔ تبوک سے خبر آئی ہے کہ پبلک بس سروس کا باقاعدہ طور پر افتتاح کر دیا گیا۔ 25% الیکٹرک بسیں یہاں چلیں گی۔ 25 شہروں تک بس سروس کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ گورنر تبوک شہزادہ فہد بن سلطان بن عبدالعزیز نے منگل کو پبلک بس منصوبے کا باقاعدہ افتتاح کر دیا ہے۔ نائب وزیر ٹرانسپورٹ کی جانب سے بھی کہا گیا کہ عوامی ٹرانسپورٹ منصوبے کے لیے 16 شہروں میں موجود جو اقدامات کیے گئے ہیں، اس میں مزید توسیع کی جا رہی ہے۔ 25 شہروں تک بس سروس کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ پبلک بس سروس کا منصوبہ جلد الحصہ، ابہا، خمیس مشیط اور دیگر شہروں میں بھی شروع کیا جائے گا۔ اس حوالے سے تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے کہا گیا کہ بزنس وزٹ ویزے پر حج کرانے کا جھانسا دینے والے سعودی شہری اور غیر ملکی کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ایک انڈونیشین کو سوشل میڈیا پر گمراہ کن اشتہارات کی تشہیر کرنے پر پکڑا گیا۔ سعودی عرب میں حج سیکیورٹی فورسز نے سعودی شہری اور اس کے شریک کار یمنی کو بھی گرفتار کیا، جنہوں نے بیرون مملکت سے بزنس وزٹ ویزے جاری کیے، جس پر آنے والوں کو حج کرانے کا جھانسا دیا تھا۔ سعودی خبرساں اداروں کے مطابق وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ ان افراد کو حج پرمٹ کی خلاف ورزی کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ مکہ المکرمہ میں ایک انڈونیشین کو حج کے حوالے سے سوشل میڈیا پر گمراہ کن اشتہارات کی تشہیر کے الزام میں گرفتار کیا۔ ملزم نے سوشل میڈیا پر ایسے اشتہارات پوسٹ کیے تھے جس میں یہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ ان کا ارادہ مملکت میں مقیم غیر ملکیوں کو حج ادا کرانے کی جو بھی سہولیات ہیں، اس میں مشاعر مقدسہ، قیام، طعام اور ٹرانسپورٹیشن وغیرہ کی سہولیات یہ فراہم کرتا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے عوام کو خبردار کیا ہے کہ ان کو جعلساز لوگ لوٹنے کی کوشش کریں گے، ہر لحاظ سے ان جعلسازوں کی دھوکہ دہی سے بچا جائے۔ واضح رہے، ادارے امن و امان یعنی سیکیورٹی کی جانب سے حج پرمٹ کے بغیر مشاعر مقدسہ یعنی مکہ المکرمہ میں جانے پر سخت پابندی عائد ہے۔ کسی بھی نوعیت کے وزٹ ویزے پر آنے والے بھی حج ادا نہیں کر سکتے۔ جو افراد اپنے ادارے یا ذاتی حیثیت میں بیرون ملک سے وزٹ ویزے پر کسی کو بلا کر اسے حج کرانے کی کوشش کرتے ہوئے پکڑے گئے، اس پر فی شخص 1 لاکھ ریال جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ عازمین حج کو ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے، سعودی ولی عہد کی جانب سے واضح ہدایت تمام محکموں کو جاری کر دی گئی ہیں۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق ولی عہد کے زیر صدارت کابینہ کا ایک اہم ہفتہ وار اجلاس جدہ میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں شہزادہ محمد بن سلمان نے متعلقہ اداروں کو خصوصی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ مکہ المکرمہ، مدینہ منورہ اور ایام حج کے دوران مشاعر مقدسہ میں اللہ کے مہمانوں کی خدمت میں کوئی کسر نہ رکھی جائے۔ عازمین حج کی ہر ممکن سہولت کے لحاظ سے اقدامات کیے جائیں۔